चार मिसरे जनाब मरहूम मैयर ऋषि साहब के याद आ गए। चार मिसरे उन्होंने कहा कि जिस पर तुम्हारी मदह का दारो मदार है, जिस पर तुम्हारी मदह का दारो मदार है, उस लफ्ज पर नुसैरियों का अख्तियार है, उस लफ्ज पर नुसैरियों का अख्तियार है। तो मुश्किल के हाथ कट गए कहते हैं या अली, मौला तुम्हारा नाम है या जुल्फ़िकार है, मौला तुम्हारा नाम है या जुल्फ़िकार है, मौला तुम्हारा नाम है या जुल्फ़िकार है। आइए बड़े ही अदब और एहतराम के साथ मैं मौलाना अकमल काज़मी साहब से इल्तिमास कर रहा हूँ कि आए और बारगाह मौला में नज़राने अक़ीदत पेश करें। आप हज़रात उनका इस्तक़बाल नारे सलवात कीजिए बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु क्या कह रहे हैं भाई? आप लोग जरा अपना जिंदा होने का सबूत दीजिए। मौलाना आए हैं। भाग रहा है मौलाना है तो भाग रहे बुलंद पंचतनी सलवार भाग रहे। अगर मौला आएगा तब क्या? जो शेर दिल होता है वो कभी भागता नहीं। हजरात आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सभी हजरात ने यकीनन अपना वक्त इस जश्न के लिए सर्व किया और अपनी हाजिरी और अपनी नौकरी को दफ्तर गुलामान जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इंतहाई कामयाब तरीन ये जश्न और महफिल मैं आप सभी हजरात को मुंतज़मीन की जानिब से इस कामयाब तरीन जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और सोचा तो बहुत कुछ था मगर वक्त की एक तवील तरीन दीवार मेरी निगाहों के सामने खड़ी है जो इस बात की इजाज़त नहीं देती है कि मैं मज़ीद आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ कर सकूँ। एक मतला चंद अशार और उसके बाद इंशाअल्लाह मैं अपनी जगह पे चला जाऊँगा। एक मिसरा हुआ था कि रफ्ता रफ्ता हम ज़मीं पर आसमां होने लगे, तस्करे आले मोहम्मद के जहां होने लगे, तस्करे आले मोहम्मद के जहां होने लगे, खत्म बातिल के वहां नामो निशान होने लगे। तस्करे आले मोहम्मद के जहां होने लगे, खत्म बातिल के वहां नामो निशान होने लगे। ये समझ लो जुल्म का अब खात्मा होने लगे। ये समझ लो जुल्म का अब खात्मा होने को है, जब गुलूए खुश्क पर खंजर रवा होने लगे। ये समझ लो जुल्म का अब खात्मा होने को है, ये समझ लो जुल्म का अब खात्मा होने को है, जब गुलूए खुश्क पर खंजर रवा होने लगे। या इलाही भेज दे फिर हैदरे कर्रार को, या इलाही भेज दे फिर हैदरे कर्रार को, मरहबो अंतर के बच्चे फिर जवा होने। मरहबो मोहब्बत नवाजिश, मरहबो अंतर के बच्चे फिर जमा होने लगे। मरहबो अंतर के बच्चे फिर जमा होने लगे। जिनको मंजिल की खबर है और न रास्ते का पता, जिनको मंजिल की खबर है और न रास्ते का पता, कैसे कैसे लोग मीरे का रवा होने, कैसे कैसे लोग मीरे का रवा होने लगे, कैसे कैसे लोग मीरे का रवा होने लगे। शेर बतौर खास आप सभी हजरात की समातों की नजर कर रहा हूँ कि हमने बढ़कर रख दिए शमशीर पर अपने गले। शेर समात फरमाइएगा कि हमने बढ़कर
رکھ دیے شمشیر پر اپنے گلے، عشق کے میدان میں جب امتحان ہونے لگے، عشق کے میدان میں جب امتحان ہونے لگے، آنچ آ سکتی نہیں لوگوں کبھی اسلام پر۔ شعر سنیے گا کہ آنچ آ سکتی نہیں لوگوں کبھی اسلام پر، قوم کے بچے ہمارے اب جمع ہونے لگے۔ شعر ملاحظہ فرمائیے گا کہ قوم کے بچے ہمارے اب جمع ہونے لگے، اور یہ شعر بطور خاص تمام شعراء کرام کی خدمت میں توجہ کی گزارش ہے کہ رفتہ رفتہ ہم سبھی پر آزما ہونے لگے، قوم کے بچے ہمارے اب جمع ہونے لگے، تجھ سے وابستہ ہوئے تو اے زمین کربلا، تجھ سے وابستہ ہوئے تو اے زمین کربلا، رفتہ رفتہ ہم زمین پر آسمان، رفتہ رفتہ ہم زمین پر آسماں ہونے لگے، تجھ سے وابستہ ہوئے تو اے زمین کربلا، ہم زمین پر رفتہ آسماں ہونے لگے، معجزے جس دم، یہ حسن مطلع کا رہ گیا تھا، سماعت فرمائیے کہ معجزے جس دم، خوشکر بھائی معجزے، فیض صاحب، فیض بھائی میں نے بہت قریب سے سنا ہے آپ کو، معجزے جس دم محمد کے عیاں ہونے لگے، دشمنان دین کے چہرے دھواں ہونے لگے، معجزے جس دم محمد کے عیاں ہونے لگے، دشمنان دین کے چہرے دھواں ہونے لگے، اور شعر ملاحظہ فرمائے کہ کلمہ توحید کی بستی تو بنتی ہی رہی۔ شعر ملاحظہ فرمائیے گا، قافیہ سب کرنے کی کوشش کی ہے کہ کلمہ توحید کی بستی تو بنتی ہی رہی، ختم دنیا سے تو باطل کے مکاں ہونے لگے، ختم دنیا سے تو باطل کے مکاں ہونے لگے۔ شعر ملاحظہ فرمائے کہ دشمن اسلام کے، یہ بھی مطلع تھا رہ گیا تو سن لے، دشمن اسلام کے چار مسئلے کہے تھے، دشمن اسلام کے شجرے عیاں ہونے لگے، دشمن اسلام کے شجرے عیاں ہونے لگے، جلوہ حسن حسن کی دیکھ کر تابانیاں، سماعت فرمائیے وہ چھوڑ رہا ہوں میں کہ جلوہ حسن حسن کی دیکھ کر تابانیاں، منکران دین کے چہرے دھواں ہونے لگے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائے، بس دو شعر رہ گئے ہیں کہ دیکھ کر، دو شاعر بھی بچے، سنتے سنتے آپ کی ہمت کے قصے آئے حبیب، کوثر بھائی سنتے سنتے آپ کی ہمت کے قصے آئے حبیب، اب کوئی بوڑھا نہیں ہے سب جوان، اب کوئی نہیں ہے سب جوان ہونے لگے، سنتے سنتے آپ کی ہمت کے قصے آئے حبیب، اب کوئی بوڑھا نہیں ہے سب جوان ہونے لگے، دیکھ کر ممبر پہ تجھ کو آج اکمل کاظمی، خوش بہت تجھ سے رسول دو جہاں ہونے لگے، کیا کہنا اکمل